आरिफ वक़ार 17 अगस्त सन 1946 को लाहौर में पैदा हुए। उनके वालिद मारूफ सहाफ़ी और वालिदा अंग्रेज़ी अदबियात की उस्ताद थीं। सहाफ़ी सदाकार, हिदायतकार, ड्रामा निगार, अदाकार, माहिर लिसानियात और उस्ताद आरिफ वक़ार ने पंजाब यूनिवर्सिटी से सहाफ़त की तालीम पाई। हॉलैंड और अमेरिका में नशरियात की तरबियत और लिसानियात की तहसील के मराहिल तय किए। फिल्म की दुनिया से अमली जिंदगी का आगाज किया, लेकिन जल्द ही रोजनामा आजाद से वाबस्ता हो गए। सन 1971 में रेडियो प्रोड्यूसर चुने गए। सन 1973 में असलम अजहर ने पाकिस्तान टेलीविजन के लिए बतौर प्रोड्यूसर इंतखाब किया। दर्जनों कामयाब टेलीविजन ड्रामों से धूम मचा दी, लेकिन दुबई चलो इनकी पहचान ठहरा। सन 1980 में वॉइस ऑफ अमेरिका में 3 बरस खिदमत सरअंजाम दी। सन 1989 में बीबीसी की उर्दू सर्विस से वाबस्ता हुए। उर्दू और अंग्रेजी कॉलम में इल्म बयान के जौहर दिखाए। मुमताज तालीमी इदारों में लिसानियात, फिल्म और थिएटर की तालीम दी। हमारे दरमियान मौजूद एक नाबग़े रोजगार शख्स जिसने हमें खास होते हुए आम रहना सिखाया। आदाब। पीटीवी न्यूज़ के प्रोग्राम सदरंग में आपका मेज़बान वजाहत मसूद आपकी खिदमत में हाजिर है। और हमारी आज के प्रोग्राम जो है वो हमारी गुज़श्ता नशस्त जो माहिर नशरियात, उस्ताद, माहिर लिसानियात, हदायतकार, ड्रामा नवीस जनाब मोहतरम आरिफ वक़ार साहब के साथ चल रही है, उसी का ये आज दूसरा हिस्सा है। आरिफ साहब, पाकिस्तान टेलीविज़न के साथ अवाखिर 73 से 1980 तक का जो आपका रब्त रहा प्रोड्यूसर के तौर पे, हदायतकार के तौर पे, उसमें 3 बरस ज़ियाउल हक साहब के भी आ गए उसके आखिर पे, जिसमें अगस्त 78 से 21 अप्रैल 79 तक महमूद आज़म फ़ारूकी साहब की वज़ारत इत्तलात भी शामिल थी। मुझे आपसे ये पूछना है कि इस दौरान में जब ये आमरीत का अहद हम पे आया तो पाकिस्तान टेलीविज़न पे सेंसरशिप के हवाले से क्या सूरत हाल थी और क्या कोई कहीं मज़ाहमत की कोई आवाज़ थी इस कैद गनीम से, या सब ने सर तस्लीम खम किया? देखिए, बज़ाहिर बगावत की आवाज़ तो बुलंद नहीं हुई, ना हो सकती थी। अगर होती तो उसे कुचल लिया जाता। तो ऐसे मौक़ों पे जो बगावत है वो बड़ी सटल किस्म की होती। जिस वक्फ़े का आप ज़िक्र कर रहे हैं उसमें हमारा सिलसिला एक हकीकत एक अफ़साना चल रहा था, जिसमें कि मैंने बताया कि किसी हकीकी वाक़े पे मबनी ड्रामा होता था, यानी डॉक्यू ड्रामे की एक क्रूड सी शक्ल कह लीजिए। उसके तमाम तकाज़े तो हम पूरे नहीं करते थे डॉक्यू ड्रामा के, लेकिन बुनियादी ढांचा इसका डॉक्यू ड्रामे का था। डॉक्यू ड्रामा का मतलब है डॉक्यूमेंट्री ड्रामा। जी सर, मैं इसलिए कह रहा हूँ कि आजकल कच्चे के डाकुओं का बहुत जोर है। डॉक्यू ड्रामा तो उसमें यह कि किसी हकीकी वाक़े को बुनियाद बना के उसको ड्रामाटाइज किया जाता था। शदीद सेंसरशिप का दौर था, हर चीज़ देखी जाती थी, 2-3 दफ़ा सेंसर के शिकंजे से निकलती थी और उसके बाद सामने आती थी। आपने उस ज़माने के कई लताइफ भी सुने होंगे, उसमें कुछ हकीकत कुछ अफसाना कि वो लड़की दरिया में, उसमें नहर में गिर गई तो उसका सबसे पहले जो एक्शन हुआ वो एक दुपट्टा सही कर ले डूबते वक्त। तो इस तरह के मनाजिर ड्रामों में देखने को मिलते थे। वो लड़की का डूबना तो कबूल था, लेकिन उसका सर पे से दुपट्टा सरकना जो है वो कबूल नहीं था। तो ज़ाहिर है जबर का मौसम था और उसमें जबर के मौसम में परिंदे जो कुछ करते हैं वो यहाँ भी हो रहा था। तो मैं बता रहा था कि हमारी सीरीज़ चल रही थी कि ये सेंसरशिप लागू हो गया। अब वो एक एक चीज़, एक एक मुकालमा जो था उसका तिया पांचा किया जाता था और
بعض اسکرپٹس تو ایسے تھے کہ ان کا ستیاناش ہو کے رہ جاتا تھا، اور بعض ایسے مطالب وقف کیے جاتے جو رائٹر کے ذہن میں بھی نہیں ہوتے تھے۔ جب پہلا مارشل لا لگا تھا 58 والا، تو لیلو نہار ایک بڑا اچھا میگزین نکلا بہت کرتا اچھا، تھا، بہت اچھا۔ تو اس میگزین میں ایک اومنی بسوں کے بارے میں ایک مزاحیہ مضمون چھپا، تو اس میں کارٹون بنا ہوا تھا کہ بس خراب ہو چکی ہے اور سواریوں سے دھکا لگا رہی ہیں، کنڈکٹر آتا ہے اور ایک سواری سے کہتا ہے آپ کی ٹکٹ یہاں ختم ہو گئی، آپ نکلے یہاں سے۔ مضمون تو لیلو نہار نے چھاپ دیا کیونکہ وہ سارا فارمیٹ وغیرہ بن چکا تھا کہ اتنے میں مارشل لا لگ گیا، لیکن اس کے آگے اس مضمون پہ ایک چوکٹا لگا ہوا تھا جس میں لکھا ہوا تھا کہ قارئین، یہ مضمون، اس مضمون میں اومنی بس کی جو حالت دکھائی گئی ہے وہ 8 اکتوبر 1958 سے پہلے کی حالت ہے۔ 8 اکتوبر کے بعد حالات بدل چکے ہیں، اب تمام بسیں اپنے وقت پہ چلتی ہیں، ان میں کوئی فنی خرابی نہیں ہوتی، نہ کہیں رکتی ہیں غلط جگہ پہ، نہ دھکا لگانا پڑتا ہے۔ جس سینسرشپ سے مجھے براہ راست واسطہ پڑا وہ تو ایک حقیقت ایک افسانہ کی سینسرشپ تھی۔ ہمیں کہا گیا تھا کہ کوئی لفظ، کوئی نکتہ، کوئی جملہ، کوئی مکالمہ، کوئی جیسچر ایسا نہ ہو جس پہ قدغن لگ سکے، کیونکہ آپ کو پھر سارا ری ایڈٹ کرنا پڑے گا، اور اس وقت ایڈیٹنگ بھی ذرا مشکل پروسیس ہوا کرتا تھا، اس لیے ہم بھی گھبراتے تھے کہ اس طرح کی سینسرشپ نہ ہو کہ ہمیں دوبارہ ساری مشقت کرنی پڑے۔ بہرحال وہ پلے، اس میں جیسا کہ آپ کو یاد ہوگا اس کی تھیم یہ تھی کہ مستنصر تارڑ ایک رپورٹر ہے اور اس کا ایڈیٹر ہے نثار قادری، جو کہ ایک نالائق اور جاہل آدمی جس کو کچھ آتا جاتا نہیں۔ رپورٹر ایک پڑھا لکھا اور بھاگ دوڑ والا انسان ہے، اور جو ایڈیٹر ہے اس کو بس صرف یہ فخر ہے کہ میں پرانا اور تجربہ کار صحافی ہوں، اور وہ اس کا تکیہ کلام ہے کہ ہم نے ظفر علی خان کی آنکھیں دیکھی بس۔ تو ایک دفعہ تارڑ سے کہتا بھی کہ بس آپ نے آنکھیں ہی دیکھی ہیں، کام ہم کچھ نہیں سیکھا آپ نے ان سے، وغیرہ وغیرہ۔ تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ ان کی نوکری جو ہے نا، یہ برخاست کر دیے جاتے ہیں ایڈیٹر صاحب۔ فارغ اب ایک میلے میں پھر رہے ہیں، گھوم رہے ہیں، تو وہاں ایک وہ فال نکالنے والا بیٹھا ہوا ہے، مداری، ٹھیک، اپنا طوطا لے کے، نجومی بیٹھا ہوا۔ تو نجومی کے پاس جاتے ہیں اور اسے کہتے ہیں یار وہ میرے حالات بڑے خراب ہیں تو فال نکال لیے ذرا۔ تو وہ 1 روپیہ لے کے طوطے سے کہتا ہے کہ جی کارڈ نکالو۔ طوطا ایک کارڈ اٹھاتا دیتا ہے، اب وہ کارڈ جو پڑھتا ہے نا مداری یعنی نجومی، تو بالکل غیر متعلق باتیں ہیں، اس میں کوئی تعلق ہی نہیں نثار قادری سے۔ یہ ایک بوڑھا آدمی ہے ریٹائر ہونے والا، تو جو حال نکلتا ہے قسمت کا وہ یہ ہے کہ نوجوان کی عنقریب شادی ہونے والی ہے اور بیوی کی طرف سے کافی جہیز ملے گا اور حالات بہت بہتر ہو جائیں گے وغیرہ۔ تو اس کو بڑا غصہ چڑھتا ہے، تو یہ کیا بکواس ہے، یہ تو کسی نوجوان کا کارڈ ہے، یہ میرے پہ آپ نے مجھ پہ آئے کیسے منتخب کر دیا آپ نے، وغیرہ وغیرہ۔ تو جب خوب اسے ڈانٹ پڑتی ہے نجومی کو تو وہ بیچارہ جھینپ جاتا ہے، کہتا ہے جی اصل میں نا یہ طوطا جو ہے نا یہ فال نکالنے والا طوطا ہے نہیں، یہ توپ چلاتا ہے طوطا۔ تو اس پہ وہ بھنا کے کہتا ہے، مکالمہ سنیے اب، وہ بھنا کے کہتا ہے نثار قادری، یعنی توپ چلانے والے طوطے اب لوگوں کی قسمتوں کا فیصلہ کریں گے۔ اچھا، اب ہمیں یقین تھا کہ وہ جملہ سینسر ہو جائے گا، وہ سینسر بورڈ کے سر سے گزر گیا، ہمیں پتہ ہی نہیں چلا، اور جناب یہ آن ایئر چلا گیا جملہ۔ اس دوران میں فروری 1978 تھا جب پاکستان ٹیلی ویژن نے دیکھنے والوں کو، ناظرین کو، کوئی 3 دن تک انتظار فرمائیے کی سولی پہ لٹکائے رکھا تھا۔ وہ کیا قصہ؟ اس میں جو مسلسل 24 گھنٹے تھا وہ تو ایک ہی دن تھا، 2 دن جو تھا اس میں بیچ میں سے وقفے سے یہ درخواست آتی تھی کہ یعنی انتظار فرمائی۔ ٹیلی ویژن میں جو کہ پڑھے لکھے لوگ تھے، باشعور تھے اور سیاسی حالات سے واقف تھے، تو انہوں نے اپنے جو مطالبات، جو بڑے دیرینہ مطالبات تھے ان کے، بہتر تنخواہوں کے، بہتر حالات کار کے، بہتر اوور ٹائم کے، اس پہ انہوں نے ہڑتال کر دی، اور چونکہ مطالبات فوری طور پہ نہیں مانے گئے تو انہوں نے نشریات بند کر دی، یونین نے، اور یہ تھا فروری 1978 کا 78 تھا جی۔ شاہد محمود ندیم لیڈر تھے یونین کے، جی، تو ان کی سربراہی میں جو کارروائیاں کی گئیں ان میں ایک یہ بھی تھی کہ نشریات بند کر دی جائیں۔ اب نشریات بند ہونے سے یہ ہے کہ وہ سارے عوام میں بات پھیل جاتی، چنانچہ اس احتجاج کی تشہیر بہت بڑے پیمانے پہ ہوئی، جب سارا دن
بند رہنے لگیں ٹرانسمیشن اور وہ چلنے لگا، انتظار فرمائیے کا ٹرف چلنے لگا، تو پھر یہ ہر طرف بات پھیل گئی کہ ٹی وی میں کچھ ہوا، ٹی وی میں کچھ گڑبڑ ہوئی. اور پھر ان کو پھر جناب یہ ہوا کہ اس کے بعد پھر کارروائی کی حکومت نے. 45 کارکن جو تھے ٹی وی کے، ان میں پروڈیوسر سے لے کے اور چپڑاسی تک شامل تھے، وہ نکال دیے گئے، شاہد محمود الدین یعنی لیڈر سمیت. اور وہ 11 سال آؤٹ رہے ٹیلی ویژن سے. ان میں ہمارے بہت اچھے میک اپ مین تھے، نسیم صاحب، بڑے شریف آدمی. تو ان کا مجھے بڑا دکھ ہوتا تھا کہ یار ان کو بھی نکال دیا، تو انتہائی شریف انسان تھا. تو لیکن سبھی نکل گئے، وہ بدماش تو کوئی بھی نہیں تھا، سب اپنے مطالبات کے حق میں واویلا کر رہے تھے. تو وہ ایک طویل عرصہ ان کو بیچاروں کو نا بے روزگاری کا سامنا کرنا پڑا. اچھا پہلو اس کا یہ تھا کہ 11 سال کے بعد جب انہیں واپس لیا گیا تو 11 سال کی مکمل تنخواہیں یکمشت ان کو ادا کی گئی. تو ایک طرح کا تو ان کا تو لیکن 11 برس میں جو ہے وہ کون ستارے چھو سکتا ہے، راہ میں سانس اکھڑ جاتی ہے. کئی ان میں سے جو ہے وہ دنیا سے چلے گئے، اور ان کا یہ کون کہہ سکتا ہے کہ کسی کی زندگی کے، ان کے بچے جو پہلی جماعت میں پڑھ رہے تھے وہ کالج میں پہنچ گئے. تو یہ سب تو کسی جو بھی بچے کچے لوگ تھے جن کو مفاد ملا، کچھ نہ کچھ ان کا بن گیا. قومی زندگی میں کے معمول میں تعطل جو ہے وہ ایک ایسا نقصان ہے جسے کیلکولیٹ نہیں کیا جا سکتا، اسے اعداد و شمار میں نہیں بتایا جا سکتا. صحیح بات ہے. دسمبر 1978 میں محمود اعظم فاروقی صاحب ابھی وزیر اطلاعات ہی تھے، تو جوش ملیح آبادی کے ایک انٹرویو کا بہت چرچا ہوا، اسکینڈل بنا. دیکھیے اس ساری دنیا میں یہ روایت ہے کہ کچھ انٹرویوز ہوتے ہیں جو آپ کی زندگی میں نشر نہیں ہوتے، وہ آرکائیوز میں جاتے ہیں، اور ان کا مقصد ہی ہوتا ہے آرکائیوز بنانا. تو آرکائیوز اس لیے تو نہیں ہوتا کہ آپ نے آج ریکارڈ کیا اور کل نشر کر دیا. اس کا تو مقصد ہوتا ہے فیوچر کے لیے ہے. آپ ایک ہسٹری جو ہے، لیونگ ہسٹری، اس کو ریکارڈ کر رہے ہیں تاکہ آنے والی نسلیں اسے دیکھ سکیں. اسی پروگرام کے تحت مشاہیر کے انٹرویو کیے گئے، اور صرف جوش صاحب کا نہیں، تمام مشاہیر کے سب کے انٹرویوز ہوئے. میرے والد صاحب کا، میری والدہ کا انٹرویو بھی سیریز میں شامل تھا. اٹ واز گارنٹیڈ کہ یہ انٹرویو ان کی زندگی میں نہیں چلے گا، یہ ان کی ڈیتھ کے بعد جب کبھی ضرورت اس کی پڑے گی آرکائیوز میں سے نکال کے تو چلا لیں گے. تو جوش صاحب نے جتنی باتیں کی وہ اس مفروضے پہ کی کہ یہ ان کی زندگی میں تو چلے گا نہیں، تو بعد کی نسلوں تک یہ پہنچنی چاہیے باتیں. اب یہ انتہائی ایک غیر اخلاقی حرکت تھی کہ آپ اس انٹرویو کو جو کہ آرکائیوز کے لیے ہے، اس کو آپ نے نشر کر دیا، چھاپ دیا. اب زندگی وہ ظاہر ہے رائٹرس رسالہ تھا، ہفت روزہ زندگی جی. تو ان کو سکینڈل مل گیا ایک، تو انہوں نے خوب وہ مرچ مسالے لگا کے اور تبصروں کے ساتھ وہ انٹرویو چھاپا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بددیانتی تھی، زیادتی تھی. اب صاحب 1980 میں آپ پاکستان ٹیلی ویژن چھوڑ کے وائس آف امریکہ سے وابستہ ہو گئے. جی. اس فیصلے کے کیا اسباب تھے؟ دیکھیے جو لیٹ 70s میں جو حالات تھے پاکستان ٹیلی ویژن کے، اب ان حالات میں آپ خود سوچئے کہ کوئی آزاد سوچ رکھنے والا شخص کتنی دیر پی ٹی وی میں کام کر سکتا. میرے ضبط حال سے روٹ کے میرے غم گسار چلے گئے. تو یہ غم گسار جو تھا، اس کی کوشش تھی کہ لندن چلا جائے. بنیادی طور پہ میں بی بی سی کے لیے کوشش کر رہا تھا، کیونکہ وہ میں بچپن سے سن رہا تھا بی بی سی. اب طالب علمی کے زمانے میں تو بہت سنا، اور وہاں کے تمام جو براڈ کاسٹر تھے وہ فیملیئر تھے ہمارے لیے، بالکل گھر کے لوگ تھے. راشد اشرف یا رضا علی عابدی، ان کی آوازیں ہر شام کو گونجتی تھی ہمارے گھر میں. تو میرا دل چاہتا تھا میں ان کے ساتھ جا کے کام کروں، ان کے ساتھ بیٹھوں، ان سے سیکھوں. تو میں نے اپلائی کیا بی بی سی میں، اس کا مجھے جواب نہیں آیا. تو اس کے ساتھ ہی میں نے ڈوائچے ویلے جرمنی اور وائس آف امریکہ، ان میں بھی درخواست دے دی. تو سب سے پہلے مجھے وائس آف امریکہ کا جواب آیا. جی. تو وہاں جانے کے لیے میں نے تیاری شروع کر دی، کیونکہ یہاں اس کے حبس سے میں نکلنا چاہتا تھا. مجھے معلوم تھا کہ یہ سرکاری ادارہ، لیکن مجھے یہ بھی اندازہ تھا کہ یہ یہاں کے سرکاری ادارے سے بہتر ہوگا. تو خیر وہ اندازہ کچھ ایسا درست ثابت نہیں ہوا.
لیکن یہ ہے کہ مجھے یہاں سے نکلنے کا کم از کم موقع مل گیا اور میں نے جا کے واشنگٹن ڈی سی میں وائس آف امریکہ میں نے جوائن کر لیا. تو انہوں نے پہلے دن جاتے ہی مجھے بھرتی کر لیا, یعنی کام شروع کرا دیا. میں نے 3.5-4 سال وہاں کاٹ لیے, لیکن مجھے نہ امریکی معاشرہ پسند آیا, نہ مجھے وائس آف امریکہ کا براڈ کاسٹنگ سسٹم پسند آیا, نہ مجھے امریکی لوگ پسند آئے. امریکہ میں مجھے کچھ بھی پسند نہیں آیا, اور وہ میں نے بس چونکہ میں اپنی ضد میں گیا تھا یہاں کے ماحول سے نکل کے, تو اس لیے میں نے تو و کرہن وہ عرصہ کاٹا وہاں. لیکن میں ایک لمحے کے لیے بھی وہاں خوش نہیں تھا. میں چاہتا تھا کہ اگر پاکستان سے باہر مجھے کہیں کام کرنا ہے تو وہ لندن میں کرنا ہے, یعنی یو کے میں کرنا ہے. لاہور کے بعد اگر کوئی شہر ہے تو وہ لندن. یہ میرا خواب تھا اور اسی کے لیے میں کوشاں رہا, اور پھر اس میں کامیاب بھی ہوا. بجا فرمایا. عارف صاحب, آپ سے لطف کلام کا سلسلہ تو جاری رہے گا, لیکن یہاں پہ ہمیں ایک وقفے کے لیے جانا ہے. ناظرین کرام, آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. پروگرام سد رنگ میں ہم جناب عارف وقار صاحب سے گفتگو کر رہے ہیں, اور ملتے ہیں کچھ دیر کے بعد. रॉयल वॉशिंग मशीन करे आपकी जिंदगी आसान. 3-वे वाटरफॉल से कम डिटर्जेंट में ज्यादा कपड़े. इसका मुनफरिद जेट स्ट्रीम करे कपड़ों की 3D रोटेशन वॉश, और रॉयल ड्रायर कपड़ों को करे इंस्टेंट ड्राई. रॉयल, साथ जिंदगी भर का. पैंथर टायर्स लेवल ही और है. चीन के गेट से हम सरजमीन पाक में दाखिल हुए. ये दरगाह बनाई जा रही है जो दुनिया की तीसरी सबसे गहरी है. शाह अल्लाह दिता कहते हैं बुद्धा ने यहाँ पे इस गार के अंदर अपनी जो भी इबादत थी, इस हवाले से ये बड़ी तारीखी जगह है. अब तो हमारे यहाँ भी इलेक्शन जो है वो करीब है. कितना करीब है इसमें? बहुत करीब. बड़ी जामे कल्चरल पॉलिसी है जो बेस करती है हमारे एक इंतहाई एनविएबल कल्चरल हेरिटेज पे. जो 9 साल हो जाएंगे हमें, हमने उनकी शक्ल नहीं देखी. कुरान फरमाता है कि आओ उन कॉमन चीजों पे इश्तराक कर लेते हैं जो हमारी तुम्हारी. तक न जले दीप शहीदों के लहू से, कहते हैं कि जन्नत में चरागा नहीं होता. PTV न्यूज़ के प्रोग्राम सदरंग में वजाहत मसूद आपको खुश आमदीद कहता है दोबारा से, और हम गुफ्तगू कर रहे हैं मोहतरम आरिफ वकार साहब से. वापस आप तशरीफ़ लाए तो यहाँ ज़ाहिर है कि पाकिस्तान टेलीविज़न की मुलाजमत तो ख़त्म हो चुकी थी, वो तो आपको छोड़ गए थे, तो आपने फ्रीलांसिंग शुरू की. उस ज़िमन में गालिबन आपने पहला जो खेल था वो बहुत मारूफ, अब तो सदारती तमगा बराए हुस्न कारकर्दगी उनको मिला है, मुसरत कलांचवी. उनके एक खेल पे आपने डायरेक्शन दी थी और बहावलपुर के सकाफत और हालात के बारे में के गिर्द वो घूमता. जी, मैंने हिदायत नहीं दी थी, मैंने उसका स्क्रिप्ट बनाया था. अच्छा. जी, उसकी ड्रामाई तश्कील की थी. कहानी थी उनकी? जी, कहानी उनकी थी, ड्रामाई तश्कील मेरी थी, और प्रोडक्शन हफीज़ ताहिर की थी. अच्छा, हफीज़ ताहिर नए नए प्रोड्यूसर हुए थे, उनका पहला प्ले था, तो वो चाहते थे कि उनका पहला प्ले बहुत अच्छा हो, लिहाजा उन्होंने मुझे चुना कि मैं लिखूं, क्योंकि मेरा तजुर्बा था टेलीविज़न का, प्रोडक्शन का भी और लिखने का भी. तो खैर मैंने वो कहानी पढ़ी, मैंने कहा ठीक है, ये तो बना खेल है, इसमें कॉन्फ्लिक्ट मौजूद है, तो मैंने लिख दिया उनको प्ले. लेकिन उस बंदे ने भी फिर पूरा जोर लगाया. वाकई उसमें ये साइकिल रिक्शा का जी रोल था. तो अब साइकिल रिक्शा तो कहीं चलता नहीं सिवाय बहावलपुर के, ऐसा ही था. तो वो बेचारा फिर बहावलपुर ऑल दी वे गया, वहाँ जाके उसने शूट किया असल माहौल में, और फिर वो प्ले उसका कामयाब रहा, और उसको वो बाद में बड़ा कामयाब प्रोड्यूसर भी बना. तो ये वापसी के बाद मेरा यानी पहला वेंचर ये था इस प्ले को लिखना.
تو اس کے بعد پھر یہ ہے کہ کئی چیزوں کی ڈرامائی تشکیل کی. ناظرین میں آپ کو بتاؤں کہ یہ کھیل جو آج سے 40 برس پہلے لکھا گیا تھا، اس کی جو کہانی کار ہیں مسرت کلانچوی، اور جو ہدایت کار تھے پروڈیوسر تھے حفیظ طاہر صاحب، اور جنہوں نے ڈرامائی تشکیل کی تھی عارف وقار صاحب. وہ 40 برس کے بعد پچھلے ہفتے ایک تقریب میں اکٹھے ہوئے پہلی دفعہ، یعنی پہلا موقع تھا کہ وہ ایک ہی جگہ پہ موجود تھے چھت کے نیچے. ہم آپ کو اس کی کچھ تصویری جھلک بھی دکھا رہے ہیں. بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ الفنون میں، جس میں کمال احمد رضوی اور رفیق خاور ننھا کے بنیادی کردار تھے، اور کہا جاتا تھا کہ بھئی وہ تو کمال احمد رضوی لکھتے ہیں، اس کی کچھ قسطیں آپ نے بھی لکھی ہیں. جی ہاں، وہ ایسا تھا کہ دیکھیے، ایک تو یہ کہ ننھا سے میرا تعلق جو ہے وہ بہت پہلے کا ہے. جس سکول سے میں نے میٹرک کیا تھا، شرق پور ہائی اسکول سے، وہیں شرق پور میں ہی ننھا کے جو والد تھے وہ ڈاکٹر تھے، سرکاری ڈاکٹر، سرکاری ہسپتال کے. تو جب ننھا آیا وہاں تو یہ میٹرک کر چکا تھا، یہ فرسٹ ایئر میں جا چکا تھا، اور یہ اسلامیہ کالج لاہور آتا تھا شرق پور سے روز پڑھنے. لیکن رہتا تھا چونکہ شرق پور میں، تو اسکول میں ڈرامہ ہو رہا تھا. اب اس کو پتہ چلا کہ شرق پور ہائی اسکول میں ڈرامہ ہو رہا، تو یہ جو ہے نا مرزا اطہر بیگ، جن کے والد ہمارے معروف ناولسٹ اور فلسفے کے استاد، ریٹائرڈ صدر شعبہ گورنمنٹ کالج لاہور میں رہے، بالکل بہت ہیں، موجود ہیں. ایگزیکٹلی، بہت اچھا. تو ان کے والد جو تھے وہ ہمارے ٹیچر تھے شرق پور میں. جی. اور وہی ڈرامہ وغیرہ اس کی سپرویژن وہی کرتے تھے، ہدایت کاری وہی دیتے تھے. تو انہوں نے ہمارے لیے ایک ڈرامہ تیار کیا جس کی ہم ریہرسل کر رہے تھے. تو یہ رفیق خاور کو پتہ چلا کہ یہاں اسکول میں ڈرامہ ہو رہا، تو اسے بھی شوق تھا، یہ بھی آ گیا. تو اس نے وہاں پہ نا ہمیں مزاحیہ، ہمارا مزاح سے کوئی براہ راست تعلق نہیں تھا، سیریس ڈرامہ کر رہے تھے. تو اس نے اس میں کچھ مزاحیہ ٹچ دیے اور ہمیں بتایا کہ اس کو کامیڈی کس طرح کرتے ہیں، اسٹیج کی کامیڈی کس طرح ہوتی. پھر اس نے کچھ اپنے انڈیپینڈنٹ سکٹس تیار کیے، اس میں بھی ہمیں شامل کیا. تو وہ ایک بہت اچھا یہ لیٹ 60s کی باتیں ہوں گی، یہ ارلی 60s کی کہیں گے، 63-64 کی. تو وہاں سے تربیت ہوئی ہمیں اسٹیج کی، کیونکہ اسٹیج کا ہمیں تجربہ نہیں تھا بالکل. تو جب میں لاہور آیا اور وہاں پہ الف نون ہو رہا تھا تو ننھا مجھے لے گیا. اچھا، اس نے انہوں نے آغا ناصر صاحب نے الف نون چل رہا تھا کافی دیر سے، اور تقریباً وہ ہوتا تھا نا کہ الف نون دکان میں، الف نون کلب میں، الف نون ہوٹل میں، تو جتنی پاسبل پلیسز تھیں وہ سب ایکسپلائٹ ہو چکی تھیں. تو اب یہ خطرہ تھا کہ یہ بالکل سٹیل نہ ہو جائے کام اور ریپیٹیشن نہ شروع ہو جائے. تو آغا صاحب نے ایک بڑا اچھا کام کیا. انہوں نے مصنف کو اجازت دی، کمال احمد رضوی کو، کہ دیکھیے آپ اتنا لکھ چکے ہیں، ہر پاسبل تھیم آپ نے ایکسپلائٹ کر لیا، تو اب آپ اس کو اوپن کر دیں کہ جو بھی رائٹر اس پہ کہانی دینا چاہے وہ دے سکتا. ہم کہانی خرید لیں گے، کہانی کے پیسے دے دیں گے، اسکرپٹ آپ ہی لکھیں گے، لیکن آئیڈیا آپ کو کسی اور سے تازہ مل جائے گا. تو اس میں نئے لوگ لائیے. تو انہوں نے 3-4 رائٹرز کو دعوت دی اور اچھے اچھے آئیڈیاز آنے شروع ہو گئے. ان آئیڈیاز میں نے بھی ایک آئیڈیا دیا. اچھا، میں نے جب آئیڈیا میں لکھ رہا تھا نا، تو میں نے بجائے کہانی لکھنے کے نا میں نے باقاعدہ اسکرپٹ کی شکل میں لکھ دیا، کیونکہ میرے تو فنگر پرنٹ مشق تھی نا، فنگر ٹپس پہ تھا کیسے. اچھا، وہ تھا کہ الف نون فلمی اخبار کے دفتر میں، کیونکہ فلمی اخبار کے دفتر میں کام کر چکا تھا خود، اور مجھے سارا اندر کا پتہ تھا کس طرح وہ تصویریں چھپوانے آتی ہیں ایکٹر سے اور کیا کچھ ہوتا ہو. تو اس میں وہ سب کچھ تھا. تو وہ چونکہ اندرون خانہ مشاہدے کے بعد لکھا گیا تھا، اس لیے وہ بڑا کامیاب رہا. اچھا، اب کمال احمد رضوی کو یہ پتہ چل گیا کہ میں تو پورا اسکرپٹ لکھ لیتا ہوں، مطلب کہانی کی ضرورت نہیں. تو وہاں الف نون کے دنوں میں نے 5 پلے لکھے ان کے، اور ان میں پیسے مجھے کہانی کے ملتے تھے، لیکن یہ ہے کہ مل جاتے تھے اور پلے چل جاتا تھا. اور ایک اور اس میں رعایت یہ تھی کہ اس میں کام بھی کرتا تھا، کوئی چھوٹا موٹا رول، تو 80 روپے اس کے بھی مل جاتے تھے رول کے بھی، اور 100 روپے ملتے تھے کہانی. تو 180 تو بڑی دولت تھی ان دنوں. جون 1988 یہ چونکہ آپ کا سفر زندگی ہے، آپ کے والد محترم وقار امبالوی صاحب
बर्र-ए-सगीर पाक व हिंद के बहुत मारूफ सहाफ़ी थे। वो एक इल्मी शख्सियत थे, अफसाना नवीस थे, उनके कई शेरी मजमूए शाये हुए और उनका एक शेर तो अगर मैं गलती नहीं करता तो वो एक मुद्दत तक इकबाल से मंसूब किया जाता रहा। इस्लाम के दामन में और इसके सिवा क्या है, एक ज़रब-ए-अल्लाह, एक सजदा शब्बीरी। तो वो अपने मिजाज के अतबार से समझाता था कि ये शायद इकबाल का शेर है। बाप और बेटे का जो रिश्ता था, इस पे कुछ रोशनी डालना पसंद फरमाएंगे? इस पे तो रोशनी बहुत पहले मिर्ज़ा गालिब ने डाल दी थी जी। बामन मयाविज़ ए पिदर फर्जंद आज़र रा निगर, हर कस के शुद्ध साहिब नज़र दीने बुजुर्गा खुश न कर। हाँ, तो मेरे दादा जान मुझे तो ये खुश न कर से मालूम हो गया कि इसके पीछे क्या चल रहा था। हमारे वो नौजवान देखने वाले जो फारसी वगैरह से इस तरह से आशना नहीं है, हज़रात करम तर्जमा भी फरमा दीजिए। जी हाँ, वो कह रहा है कि मेरी तरफ ना देख, आज़र के बेटे को देख, इब्राहिम को कि उसने भी अपने बाप की नक्शे कदम पे नहीं चला। तो हर कस के शुद्ध साहिब, जो भी साहिब नज़र होता है, दीन बुजुर्गों खुश न कर, वो बुजुर्गों के दीन को खुश नहीं करता, वो अपनी राह निकालता। वो अपनी रास्ता, दीन से मुराद है उनका रास्ता। बुनियादी तौर पर तो लुग़वी मतलब तौर पर तो उसका रास्ता ही मुराद होता है। तो मेरे दादा जो थे उन्होंने जो रास्ता बनाया था मेरे वालिद के लिए, इन्होंने कबूल नहीं किया, बगावत कर दी। 7वीं जमात से भाग गए स्कूल से और उसके बाद अपनी ज़िंदगी खुद बनाई। चूँकि सेल्फ मेड थे, सारी उम्र अपना किया हुआ ही खाया और किसी से भीख नहीं मांगी, ना किसी के दर पे गए। तो उनके जहन में यानी नफसियाती तौर पे उन्होंने ये फ़र्ज़ कर लिया था कि हर शख्स को सेल्फ मेड होना चाहिए। जब मैं बड़ा हो रहा था तो अमलन तो घर में तमाम फैसिलिटीज़ मौजूद थी वालिद साहब की वजह से, लेकिन उन्हें लगता था कि मुंडा बिगड़ जाएगा अगर इसको फैसिलिटीज़ दे दी। तो उन्होंने जानबूझ के मुझे ज़रा दबा के रखा कि ये अपने आप को खुशहाल न समझने लग जाए और बेफिक्र ना हो जाए। तो उसमें यानी मसनूई तौर पे मुश्किलात पैदा कर देते थे। मसलन जब मैं फर्स्ट ईयर में था तो 3 महीने की मेरी फ़ीस जमा नहीं हुई और मेरा नाम कटने का मुझे नोटिस मिल गया कि आपका नाम कट रहा। तो उन दिनों टेलीग्राम का था ना रिवाज, तो मैंने फिर टेलीग्राम दी कि नेम स्टॉक ऑफ प्लीज सेंड मनी। तो फिर 2 दिन के बाद मनी ऑर्डर आया। तो इस तरह की मुश्किलात वो शुगलन पैदा करते रहते थे। जब लाहौर आई है तो इनको पता चला कि ये तो इनमें तो लिखने की सलाहियत। यहाँ थे ताजवर नजीब आबादी, उनकी महफिल में नौजवान आके बैठते थे, सीखते थे। तो वकार अम्बालवी नाम भी ताजवर नजीब आबादी ने रखा था इनका, सही, क्योंकि इनका नाम नाजिम अली था, अपना जो असली नाम था। तो उन्होंने वकार का तखल्लुस दिया इन्हें, और चूँकि अम्बाला से थे तो वकार अम्बालवी इनका नाम बन गया। तो यहाँ से इनकी 1930 के आसपास जो जद्दोजहद का दौर ख़त्म हुआ, उस वक्त सलाउद्दीन अहमद निकालते थे अदबी दुनिया। तो अदबी दुनिया में इनके कहानियाँ, देहाती कहानियाँ छपनी शुरू हो गई जो बहुत पसंद की गई। तो उस ज़माने का एक सालनामा मेरे पास था 1937 का, उसमें सलाउद्दीन अहमद ने बड़ी तारीफ़ लिखी हुई है कि अब एक हमारे पास देहात से एक मुसन्निफ़ आ गया है जो हमें देहात की ज़िंदगी का मंजर दिखाता है। सलाउद्दीन अहमद साहब के बारे में ये है कि वो नौजवान लिखने वालों की जो हौसला अफजाई फरमाते थे, वो भले उसमें थोड़ा बहुत मुबालगा भी हो, लेकिन ये उनकी जो खूबी थी ये उर्दू अदब के बहुत काम है। या आप 30s की अगर पढ़ें ना अदबी दुनिया, उसमें कदम कदम पे आप देखते हैं किस तरह हौसला अफजाई कर रहे हैं नए लोगों की, कृष्ण चंद्र की, बेदी की, और आगे उनकी डिग्री लिखते थे, कृष्ण चंद्र MA, एनंदीन कासमी BA, सबकी डिग्री साथ। और सब आपसे लुत्फ़े कलाम का सिलसिला तो जारी रहेगा, लेकिन यहाँ पे हमें एक वक्फे के लिए जाना है। नाज़रीन इकराम, आप हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम सद रंग में हम जनाब आरिफ वक़ार साहब से गुफ्तगू कर रहे हैं और मिलते हैं कुछ देर के बाद। पावरफुल, ड्यूरेबल मोटर से चाहे जितने ही कपड़े हों, ये चलती जाए। और रॉयल ड्रायर कपड़ों को करे इंस्टेंट ड्राई। रॉयल, साथ जिंदगी भर का।
पैंथर टायर्स लेवल ही और है। हमने वहां से धोखा खाया जहां से उम्मीद भी नहीं थी। तुलुबा ने एहतजाज शुरू कर दिया है। आखिर क्या मकसद है इसका? देखिए इन लोगों को, हर तरफ जलाओ घिराव किया जा रहा है। उस तंजीम ने अहमद पाशा से भी राब्ता किया है। तहसीन पाशा, सुल्तान मौसम आपसे मिलना चाहते हैं। अब सुल्तान मौसम की नजरों में हमारा वो मुकाम कभी नहीं होगा। अब नाइमी को अपना हदफ बनाएंगे हम लोग। अगर हम डरते रहे कि क्या होगा तो ये रियासत कायम नहीं रह पाएगी। हैरत है, इस मंसूबे को रोकना होगा हमें। मैंने मुआहिदा किया है कि अब्दुल हमीद को कत्ल करूंगा। आज हम इसे खत्म करेंगे। सुल्तान मौसम, मेरा खेल खत्म। आसिफ! पाशा, तो टेलीफोन पर आप बात कर रहे थे। दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है। धमाका इतना बड़ा होना चाहिए कि इन सब के टुकड़े हो जाए। पीटीवी न्यूज़ के प्रोग्राम सदरंग में वजाहत मसूद आपको खुश आमदीद कहता है दोबारा से। और हम गुफ्तगू कर रहे हैं मोहतरम आरिफ वकार साहब से। आरिफ साहब, 1989 में बिलाखिर आपको अपने बहुत पुराने ख्वाब की ताबीर मिल गई और आप बीबीसी की उर्दू सर्विस से वाबस्ता हुए, जहां राशिद अशरफ मौजूद थे, जहां रज़ा अली आबदी थे, जहां वकार अहमद थे, जहां जो है अहमद अली खान साहब, अगर मैं गलती नहीं करता। ये अगरचे 89 में हुआ वाक़या, लेकिन इसके लिए कोशिश मैं बहुत पहले से कर रहा था। मैंने डेविड पेज को ख़त लिखा जो बीबीसी में इंचार्ज थे कि मैंने कहा मैं आना चाहता हूँ बीबीसी, मेरा कुछ करो। तो उन्होंने कहा भाई वो जो जगह खाली थी वो तो उसमें तो हमने कराची से खातून आ गई, तो ज़्यादा हिना गई थी जी। तो अब तो वो सीट फिल हो गई, तो अब आपको इंतज़ार करना पड़ेगा। तो जो ही फिर वहाँ जगह खाली हुई उन्होंने मुझे बुला लिया और मैं झूमता गाता वहाँ चला गया। बीबीसी के बारे में ये है कि ये इदारा सिर्फ खबरसां इदारा नहीं है, इसका एक तमद्दनी पहलू भी बहुत मजबूत रहा है। जब आप वहाँ पहुँचे हैं, ये रवायत कायम थी या इस पे कुछ रखना आ गया? जी, वॉइस ऑफ अमेरिका का मेरा पहला दिन नक्शा देखिए क्या था कि शदीद बर्फ़ पड़ गई, रास्ते बंद हो गए। मैंने सोचा कि पहला दिन है, अगर आज मैंने छुट्टी कर ली बर्फ़बारी की वजह से तो वो कहेंगे कि भाई यहाँ तो बर्फ़ पड़ती रहती है, तो इसका मतलब तुम घर बैठे रहा करोगे। तो मैंने कहा पहले दिन ये तासुर नहीं मिलना चाहिए कि मैं बर्फ़ से घबरा के घर बैठ गया, तो आज किसी न किसी तरह मैं पहुँचूँ। तो मैं घर से निकला और दूर से मुझे एक टैक्सी नज़र आ गई, तो मैंने हाथ हिलाया, खैर वो घूमता घुमाता रास्ता बनाता वहाँ आ गया। वो मिस्टर वीवर जो मेरा अफसर था वो घूरता हुआ बाहर निकला, उसने घड़ी देखी, यू आर लेट बाई 1 hour and 30 minutes। मैंने कहा जी बाहर हालत देखें, so you shouldn't have come at all, you could call for home। और उसने मेरे खड़े खड़े मार्था जो वहाँ क्लर्क थी उससे कहा कि इसके 2 घंटे के पैसे काट लो। तो उसने मेरे 2 घंटे के पैसे काट लिए और कहा कि जाओ बैठो सीट पे काम करो। ये था वॉइस ऑफ अमेरिका का पहला दिन। बीबीसी में इसी तरह की सूरत हाल पैदा हुई। इन मौसम ख़राब हो गया, बर्फ़ पड़ गई और रास्ते बंद हो गए। तो मैंने फ़ोन उठाया, मैंने कहा मैं डेविड पेज को बता दूं कि बर्फ़ बहुत पड़ी हुई है, तो मैं तो स्टेशन तक भी नहीं पहुंच सकता, तो मैं आज छुट्टी कर रहा हूँ। मैंने अभी फ़ोन उठाने लगा था कि घंटी बजी और उधर से फ़ोन आया, डेविड पेज का फ़ोन आ गया। कहता हेलो हेलो, कहने लगा कि देखो बर्फ़ बहुत पड़ी हुई है, तो तुम आज नहीं आओ, तुम आज छुट्टी करो और ये पेड लीव है। अब ये है फ़र्क दोनों इदारों में। एक इस मिसाल से आप देखें कि वो ये कितने इंसान दोस्त ह्यूमन है और एक बिल्कुल मैकेनिकल है, कंसिडरेट है और वो बिल्कुल उनको फिक्र ही नहीं। उनको घड़ी देखी 2 घंटे लेट है, 1.5 घंटा लेट है, 2 घंटे के पैसे काटो, बात खत्म। और यहाँ उसने खुद फ़ोन किया डेविड ने कि मौसम ऐसा है कि तुम्हारा आना मुमकिन होगा, तुम ठहर। बीबीसी में आपने ख़तों के जवाब का जो सिलसिला था और वो आपसे पहले से चल रहा था, उसमें आपको बहुत पजीराई मिली। कोई सर ऐसा था कि बचपन में जो हम रेडियो सुनते थे ना, तो
میں اخلاق احمد دہلوی کا پروگرام بڑے شوق سے سنتا تھا. آپ کے علم میں ہوگا کہ مصطفیٰ علی حمدانی، عزیز الرحمان اور اخلاق احمد دہلوی یہ تو آئیکونس تھے نا ریڈیو کے. کوئی شک نہیں. دہلی سے آئے تھے سب لوگ اور دھلی ہوئی زبان تھی ان کی، خالص اردو بولتے تھے اور مائکرو فون جگمگاتے تھے ان کے دم سے. تو اخلاق احمد دہلوی دیتے تھے خطوں کے جواب. تو اخلاق احمد دہلوی کے پروگرام سن کے مجھے خط پڑھنا، خط کا مفہوم سمجھنا اور اس کا مختصر جواب دینا، اس کی پریکٹس ہو گئی تھی سمجھی طور پہ. اور وہ کوئی لاشعوری طور پہ اندر وہ ایک فارمیٹ بن چکا تھا. تو جب میں یہاں آیا BBC میں تو یہ کام کرتے تھے رضا علی عابدی اس وقت، اور بہت اچھا کر رہے تھے. تو انہوں نے مجھ سے کہا کہ یار یہ خطوں کا کام تم سنبھال لو. تو میں نے خطوں کا پروگرام سنبھال لیا. اس وقت خط اتنے تعداد میں آتے تھے کہ 5 افراد کا ایک عملہ اور ایک دفتر علیحدہ جو صرف خطوں کے لیے تھا. وہ 5 آدمی اور ایک دفتر صرف خطوں کو ہینڈل کرنے کے لیے. تو ان خطوں میں کیا ہوا کہ ایک کسی بچے کا خط آیا صوبہ سرحد سے، اور اس نے لکھا کہ میں 7ویں جماعت کا طالب علم ہوں، اور بڑا قلم سے لکھا ہوا خوشخط خط، اور میں آپ کا پروگرام بہت شوق سے سنتا ہوں. خیر ہم نے پڑھا رکھ دیا. اس میں کوئی جواب طلب بات تو تھی نہیں. کوئی 10 دن کے بعد پھر ایک خط آیا اسی طرح قلم سے لکھا. میں نے پہچان لیا کہ اسی بچے کا. اس میں بھی وہ میں نے آپ کو ایک خط لکھا تھا، وہ شاید آپ کو خط نہیں ملا، تو یہ خط آپ کو مل جائے تو میں آپ کو سلام کرتا ہوں، اور میں آپ کا جمال خان کھٹک. خط اس کے آتے رہے اور تلخی اس کی بڑھتی گئی. 7واں خط آیا، اس میں لکھا تھا BBC والے اپنے آپ کو کیا سمجھتے ہیں؟ تم خدا ہو؟ ہم کو کچھ نہیں سمجھتے، ہم کو انسان نہیں سمجھتے، ہم خط لکھتے ہیں تم اس کا جواب نہیں دیتے. اس کے بعد جناب خوب ڈانٹ ڈپٹ کر کے اور نے کہا کہ میں آئندہ کوئی خط نہیں لکھوں گا اور تم دفع ہو جاؤ. اور آگے اسی طرح موٹا اپنا نام جمال خان کھٹک، موضع فلانا، صوبہ سرحد، ضلع فلانا، صوبہ سرحد کے آگے پاکستان، اور پاکستان کے آگے بریکٹ میں لکھا ہوا ایٹمی طاقت. یعنی کسی خوش فہمی میں نہ رہنا، پاکستان ایٹمی طاقت ہے. اخبار کا پرنٹ ورژن ہے اس میں، اور جو آن لائن جرنلزم ہوتی ہے اس میں فرق کیسے کرتے ہیں؟ دیکھیے پروفیشنلی مجھ پہ ایک جرنلسٹ کا ٹھپا تو لگا ہوا تھا، لیکن میں خبر سونگنے والا جرنلسٹ کبھی بھی نہیں رہا. صحیح. میں جرنلسٹ بھی تھا تو اپنا ایڈیٹوریل پیج والا جرنلسٹ تھا. جب یہ آن لائن سلسلہ شروع ہوا نا تو اس وقت میری صلاحیت کا مکمل استعمال شروع ہوا. اس سے پہلے ریڈیو پہ تو موقع نہیں ملتا تھا اتنا نا، کوئی علمی ادبی ایک پروگرام ہوتا تھا سبرس جو عابدی صاحب کرتے تھے، اور اس میں زیادہ سے زیادہ آپ یہ کر سکتے تھے کسی کا انٹرویو کر لیں، کسی ادیب شاعر کا، بس اس سے زیادہ کوئی کنٹریبیوشن نہیں تھی. لیکن جب یہ آن لائن آ گیا نا سلسلہ تو اس میں مجھے موقع ملا کہ میں اپنے خیالات کا کھل کے اظہار کر سکوں. لسانیات کا مجھے شوق تھا بچپن سے، میں نے امریکہ میں کورس بھی کیا ہوا تھا لسانیات کا ایک، اور پڑھا بھی تھا اپنے طور پہ کافی. تو میں اس جو مجھے تھیوریٹیکل علم حاصل تھا لنگوسٹکس کا، اس کے اوپر میں اردو کو جانچتا پرکھتا رہتا تھا کہ اردو ان اصولوں پہ کتنا پورا اترتی ہے، اور اگر ان اصولوں کے مطابق تجزیہ کیا جائے اردو ٹیکسٹ کا تو کہاں تک کامیاب رہے گا. تو جب یہ آن لائن کا مجھے وسیلہ مل گیا تو اس میں نے سب سے پہلے تو پاپولر لنگوسٹکس پہ، اردو لنگوسٹکس پہ مضامین لکھنے شروع کیے، جو بہت جلدی پاپولر ہو گئے کیونکہ میں اس کو بڑا پاپولرائز ورژن اس کا بنا کے پیش کرتا ہوں. داستان امیر حمزہ کو داستان غریب حمزہ، اور وہ حمزہ جو الفابیٹ کا حروف تہجی کا حصہ ہے. ہاں، اس لیے اس کو غریب حمزہ کہا کہ وہ نہ تو وہ اعراب میں آتا ہے نہ وہ حروف میں آتا، تو وہ بیچارہ لڑکتا پھرتا کبھی ادھر کبھی، تو اس لیے اسے غریب حمزہ کہہ کے پکارا. اور چونکہ اس کے پس منظر میں فریز داستان امیر حمزہ کی موجود تھی اس لیے وہ ٹائٹل بڑا ہٹ ہو گیا. تو وہ اب بھی میں کبھی دیکھتا ہوں اپنا نام ٹائپ کر کے تو ایک لمبی لسٹ مضامین کی موجود ہے جنہیں میں اب سوچتا ہوں کہ انہیں کتابی شکل میں مرتب کرنا چاہیے. وہ ہو جائے تو بہت اچھا ہے، کیونکہ وہ زبان و بیان کے اعتبار سے بھی
उनका एक अपना मकाम है और वो मुस्तकिल मौज़ूआत हैं। इतने तवील नशरियाती करियर में कोई ऐसी शख्सियात जो आपको पसंद आई हों? टेलीविज़न में काम करते हुए जिस शख्सियत ने वाकई मुझे मुतासर किया वो इशफाक साहब की शख्सियत थी। इशफाक अहमद से मेरा बड़ा वास्ता रहा। एक तो मैंने उनके बहुत से ड्रामे प्रोड्यूस किए थे जी, तो उस सिलसिले में उनके दफ्तर जाके बैठ के बातचीत करनी पड़ती थी। मज़े की बात यह है कि आज इशफाक साहब मुझे अपने ड्रामों की वजह से, अपने स्क्रिप्ट्स की वजह से याद नहीं है। वो ड्रामे जो मैंने किए वो भी बड़े बड़े एडवेंचर हुए। مثلا जो सिंड्रेला और सकीना उनका प्ले था वो गालिबन सबसे महंगा प्ले था उस वक्त तक का, लेकिन जिस ड्रामे की वजह से वो मुझे याद हैं और सारी उम्र याद रहेंगे, वो एक ऐसा ड्रामा है जो कभी हुआ ही नहीं। एक दिन मैंने उनसे कहा, मैं अमेरिका से वापस आया था, तो मैंने उनसे कहा, इशफाक साहब ने खुद ही, मैं उनके दफ्तर गया था, कहने लगे यार बड़ा चिर हो गया कुछ कम नहीं कीता कट्ठे, तो कम करना चाहिए था। मैं कहा जी दसो। कहने एक ड्रामा है मेरे ज़हन च और वो तू कर सकना। मैं जी दसो। कहने कि वो मैं लिखते दांगा, मेहनत लगती है, लेकिन पहला मैंने एक दो मेरी तसल्ली कर, एक दो चीज़ें। मैंने कहा जी बताइए। कहने लगे माल रोड पे जहाँ तोप लगी हुई है, ये भंगियों के तोप से लेके और जिना बाग तक का जो इलाका है, ये रात के वक्त शूट करना। तो 3 दिन के बाद उनका फ़ोन आया, कहना आ जाओ दफ्तर। मैं दफ्तर पहुंचा, कहने लगे ड्रामा तो बन गया ज़बरदस्त और सारी माल भी आ गई उसमें और जिना बाग भी आ गया, लेकिन सवाल ये है कि रात के वक्त जो तुम शूट करोगे वो नज़र कितना आएगा। तो मैं अपनी मेहनत ज़ाया नहीं करना चाहता, तुम पहले मुझे टेस्ट निकाल के दिखाओ रात के वक्त, कैमरा ले चलते हैं और वहाँ पे तुम फिल्म करो बंगियों की तोप के पास, फिर रीगल के पास, फिर कुछ जिना बाग के पास। तो अगर वो स्क्रीन पे मुझे नज़र आया कि विजिबल है तो फिर मैं मेहनत करूँगा, फिर मैं लिख दूँगा। मैंने कहा जी ठीक है। लो जी, हमने कैमरा बुक किया, वैन बुक की और हम वहाँ से शुरू हुए। पहला सीन ऐसे डमी सीन था दिखाने के लिए कि कितना कैप्चर करते हैं रात को। तो NCA के सामने हमने पहला सीन लिया, फिर आगे हाई कोर्ट के पास शूटिंग की, फिर रीगल के पास, फिर जिना बाग के अंदर जाके। वो जब हमने अगले दिन चला के देखा ना, अच्छा बाय द वे जो अच्छे कैमरे थे ना वो सारे गए हुए थे इस्लामाबाद, कोई सरकारी कवरेज थी, तो हमें वो बच्चा जमुरा टाइप का कैमरा मिला, गुजारा लाइक। उसका रिज़ल्ट ज़ीरो। वो बत्तियां जल रही हैं, सड़क नज़र ही नहीं आ रही, चेहरा आधा नज़र आ रहा है आधा। तो हमें काफ़ी मायूसी हुई। तो इशफाक साहब भी बड़े मायूस है, कहना नहीं आते नहीं। मैंने कहा जी वो इस्लामाबाद से कैमरे आ जाएंगे, वो सारा कुछ कैप्चर करें। कहना फिर जो कैमरे आएंगे कैप्चर करेंगे फिर मैं लिख दूँगा। तो बात आई गई होगी। इसके बाद मैं बाहर चला गया, कई साल के बाद वापस आया तो इशफाक साहब से मुलाकात हुई, तो वही याद आई हमें कि वो जो मैं प्ले प्लान किया था उसके लिए फिर वो कैमरे हमें मिले ही नहीं जिनसे हम नाइट शूट कर सकें। तो मैंने कहा ਉਹਦੇ 'ਚ ਹੁੰਦਾ ਕੀ ਕਰ, ਕਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕਰੋਗੇ ਫਿਰ ਹੀ, ਇਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ नहीं, पहले ਤੁਸੀਂ कैमरे लियाओ, कैमरा लियाओ, फिर स्क्रिप्ट लिखा, फिर शूट करो, फिर मज़ा आएगा। इसके बाद जनाब कभी मैं यहाँ नहीं होता था, कभी कैमरा नहीं होता था, कभी इशफाक साहब नहीं होता, तो वो कॉम्बिनेशन कभी बन नहीं सका कि हमारे पास कैमरा भी हो जो हम चाहते हैं, इशफाक साहब भी हों और मैं भी हूँ। तो वो प्लान जो है ना पोस्टपोन होता हत्ता कि इशफाक साहब की रहलत हो गई। मैंने कई दफ़ा अपने तसव्वुर में वो ड्रामा सोचा है कि वो क्या होगा कि जो वहाँ से लड़के चले और वो क्यों चले, मतलब क्या वो कोई मिशन लेके चले थे और माल रोड पे वो क्या करते हुए जिना बाग तक पहुँचे और जिना बाग के अंदर जाके उन्होंने क्या किया, यानी सारे खाके में उन्होंने क्या ड्रामा डाला हो। हाँ एक बात, वो जब आखिरी मराहल में था ना ये, तो उनका फ़ोन आया, कहते यार एक बड़ी ज़रूरी गल भूल गया, मनु 1954, 55, 53 50s ਦੀ पाकिस्तान अगेंस्ट एनी टीम क्रिकेट की कमेंट्री चाहिए।
ये बड़ा अजीब मुतालबा था, कहना बस रौला पिया है, ताली बज रही, हिटा लग रही हैं, लेकिन 50s दी है कमेंट्री। उमर कुरैशी और ये वाला, खैर वो पहले तो मैं घबरा गया, फिर जब मैंने पता किया तो कमेंट्री आसानी से मिल गई 1954 की। तो मैंने कहा जी, जिस दिन मैंने बताया ना कमेंट्री मिल गई, एक बड़े खुश, कहा बस सुन ले, फिर ड्रामा तैयार है। मैं खुद तसव्वुर में सोचता हूँ कि उन्होंने क्या ड्रामा उनके जहन में था कि वहाँ से लड़के चले, ये आगे आके सुबह के 5 बजे क्रिकेट की कमेंट्री का क्या, वहाँ क्रिकेट का मैच तो नहीं हो रहा होगा, या तो उनमें कोई खिलाड़ी है, उन लड़कों में कोई खिलाड़ी है जो खेल चुका है। तो वो ताने बाने आज तक मैं मिलाता हूँ वो बनती नहीं है बात, और अब अशफाक साहब से तो पूछा नहीं जा सकता। लेकिन ये कि अशफाक साहब ने आर साहब असल में तो ज़िंदगी हो या फ़न, आखिर में तो इजहार की हसरत ही बाकी बचती है ना, कौन सितारे छू सकता है। लेकिन अशफाक साहब की बहुत भरपूर तख्लीकी ज़िंदगी रही और उनके चाहने वाले अनगिनत हैं इस मुल्क में। आखिरी सवाल आपसे ये कि आपके आइंदा अदबी इरादे क्या हैं? 2 मुतालबे होते रहे पब्लिशर्स की तरफ से। एक तो अजीबोगरीब मुतालबा है, उन्हें पता नहीं कैसे ये यकीन है कि मैं नावलिस्ट भी हूँ, भाई तुम नावल क्यों नहीं लिखते, तुम नावल लिखो। मैंने कहा जी मैंने कभी नावल लिखा नहीं, कहानियाँ मैंने लिखी हैं लेकिन नावल का मैंने नहीं तुम लिख सकते हो, लिखो, नावल लिखो। दूसरा मुतालबा है मेमोयर्स लिखो। मेमोयर्स अब हर बंदे के उसी तरह होते हैं मेरे मेमोयर्स को डिफरेंट तो नहीं हूँ। तो ये 2 प्रोजेक्ट जो हैं जो मेरे नहीं हैं, ये पब्लिशर के प्रोजेक्ट हैं जो उसने मुझ पे थोपे हुए हैं, और वो इंसिस्ट करता रहता है कि जो मैंने खुद अपनी मर्ज़ी से काम चुना है वो जब मैंने वो जब मेरी अम्मी पढ़ाती थी ना लड़कियों को, तो उन दिनों BA के कोर्स में लगा हुआ था पिक्चर ऑफ डोरियन ग्रे। तो डोरियन ग्रे की कहानी वो उर्दू में समझाया, ऑस्कर वाइल्ड की। तो डोरियन ग्रे की कहानी वो बच्चियों को समझाया करती थी, वो मैं भी सुनता रहता था। तो बचपन से मुझे कहानी पता थी डोरियन ग्रे की क्या है। तो अब जब बड़े होके मुझे असाइनमेंट मिली, रीडिंग वालों ने मुझे असाइनमेंट दी कि पिक्चर ऑफ डोरियन ग्रे का तर्जुमा कर दें, तो मुझे सारी वो बातें याद आ गई डोरियन ग्रे की। मैंने कहा जी, तो मैंने बड़ी खुशी से वो प्रोजेक्ट कबूल कर लिया, और कोई आधा नावल मैंने तर्जुमा भी कर लिया। आधे नावल के बाद क्या हुआ कि उसका पैंतरा बदला राइटर का, और ऑस्कर वाइल्ड ने जो 19th सेंचुरी के जितने तहरीकें थीं अदब की और आर्ट की, उन सारों का जिक्र, इतने प्रॉपर नेम बीच में मुसव्विरों के, तहरीकों के, जगहों के नाम। तो मैंने इनसे कहा कि भाई वो तो गंजलक इतना है आगे से, वो अंग्रेज़ी में तो चल जाता है, उर्दू में इतने प्रॉपर नेम्स में लिखूँगा तो पढ़ने वाला तो परेशान हो जाएगा, तो मुझे इजाज़त दीजिए कि मैं इसको ब्रीफ कर दूँ, इसका खुलासा। उन्होंने कहा नहीं, खुलासा नहीं, तर्जुमा सारा होगा, सारी टेक्स्ट, तो खुलासा नहीं। हाँ, आप उसका दिबाचे में जिक्र कर दें कि इसमें 19th सेंचुरी के हुक्मा का जिक्र है, लेकिन उसको हम छोटा नहीं कर, वो फिर ऑस्कर वाइल्ड का तर्जुमा नहीं रहेगा, वो तो कुछ और चीज़ सही। तो इस वक्त जो चैलेंज है मेरे लिए, वो आधा नावल तर्जुमा किया हुआ पड़ा, और बाकी आधे पे मैं अभी तक सोच रहा हूँ कि इसको कैसे करूँ। क्या वो लफ्ज़ पे लफ्ज़ बिठाता हुआ लिखता चला जाऊँ? अच्छा, नावल में, फिक्शन के किसी भी पीस में फुट नोट देना, ब्रैकेटों में तशरीह करना, ये बहुत ही ये बुरी असल में तो इज्ज़ बयान भी हो जाता है ना, लेकिन क्या किया जाए कि तर्जमे का काम है ही ऐसा। ज़ुबानों का अपना एक कैफियत होती है, अपना एक सकाफ़ती पस मंज़र होता है। आर साहब, आपने हमें बेहद एजाज़ दिया, आपकी आमद, और इतना खुल के मखतूत तो नहीं किया मैंने? नहीं, वो मैं उससे महफूज रहा बाज़ लोग बड़ी सीरियसली कहते हैं जी मैं बड़ा मखतूत हुआ। हाँ, लेकिन वो आपने मलाख्ता कर रखा है यहाँ पे ऐसा किस्सा नहीं हुआ। मैं आपसे इजाज़त चाहता हूँ, लेकिन मैं समझता हूँ कि एक तो हम पिक्चर ऑफ द डोरियन ग्रे के तर्जमे का इंतज़ार करेंगे, और अपनी खुद नविश्त के बारे में ऐसा इंकसार मत फरमाइए। आपकी ज़िंदगी जो है वो बहुत भरपूर अब तक रहेगी और आइंदा भी रहेगी, तो उसको ले आइए कलम की गिरफ्त में। नाज़रीन,
PTV न्यूज़ के प्रोग्राम सदरंग में हम गुफ्तगू कर रहे थे मुमताज़ माहिर नशरियात, उस्ताद, हदायतकार और जो आपको मालूम नहीं है अदाकार आरिफ वक़ार साहब से। अगले हफ्ते आपसे दोबारा मुलाकात होगी। वजाहत मसूद को इजाज़त दीजिए। आदाब।